अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इशफाक मुग़ल। पाकिस्तान में अगर मौसम जो है वो यानी धूप होती है तो तब भी आवाम के लिए जो है वो मुसीबत लाती है, और अगर बारिशें हों तो तब भी जो है वो लोगों की जानें जाती हैं, लोगों के मसाइल होते हैं। और अगर आप अभी की बात करें तो बड़े अफसोस के साथ हम ये बात बता रहे हैं आपको कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पंजाब के अंदर जो है वो 28 अफराद बारिशों की वजह से जो है वो यानी मुख्तलिफ हादसात में अपनी जान की बाजी आ रहे हैं। और सबसे बड़ा जो अफसोसनाक वाक़या है बतौर वो करंट लगने से जो है 12 अफराद पंजाब के अंदर जो है वो अपनी जान की बाजी आ रहे हैं, ख़ासकर लाहौर में। तो आज के इस इलाज में हम बात करेंगे कि जो जिस पंजाब की जो है वो मिसाल दी जाती है तरक्की की, वहाँ करंट लगने के वाक़यात से 12 अफराद जो है वो यानी शहीद हुए हैं। हम उनको शहीद कहेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि जो लेस्को है उसकी क्या ज़िम्मेदारी है। जब नेपरा की जानिब से कहा गया कि अर्थिंग का मामला जो है वो आप 1 साल के अंदर अंदर सारा इसको सेट करें, लेकिन वो नहीं किया गया। जो सरमायाकारी उन्होंने करनी थी वो नहीं की गई, और जिसकी वजह से 12 लोग जो है वो एक दिन में जो है वो जान की बाजी आ रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त राना उस्मान है। राना उस्मान बुनियादी तौर पर इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट हैं। राना साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि ये लोग जो फौत हुए हैं बेचारे, जिनके प्यारे फौत हुए हैं, पूरा ख़ानदान फौत हुआ है, ये अपना खून, अपने प्यारों का खून किसकी हथेली पे तलाश करें? वो अपना खून जो है वो बस अब क्या बड़ी बदकिस्मती है, वो किसकी हथेली पे तलाश करेंगे। इस मुल्क में लोग मर जाते हैं, कोई वाली वारस नहीं होता। अफसोसनाक एक प्रेस रिलीज जारी कर दी जाती है मजम्मत की, कोई शहीद हो जाए तो मजम्मत की, कोई इस तरह हादसे में जान की बाजी हार जाए तो अफसोस की, तशवीशनाक इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करके खाना पूरी करके अपना काम टपा दिया जाता है। बदकिस्मती से ऐसे इक़दाम नहीं उठाए जाते जिससे लोगों की ज़िंदगियाँ बच सकें। आपको पता है कि आप बाहर भी गए होंगे, वहाँ पर एक जानवर की ज़िंदगी जो है वो उनके लिए कीमती है, उनके लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं, उनकी हिफाजती इक़दाम उठाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में बहुत प्यारा मुल्क है। मैं अभी कुछ दिन कबल जो है वो 2 मुल्कों में, दुबई में गया, सऊदी अरेबिया में गया, वहाँ पर देखा कानून की अमलदारी देखी, वहाँ पर देखा लोगों की हिफाजत, वहाँ पर एक चीज़ भी मिलावट की नहीं है। इशफाक मुग़ल साहब, वहाँ पर कुछ पाकिस्तानी जो हैं वो तो उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हैं, बिज़नेस अब शुरू उन्होंने किए, होटल बनाए हैं, जितनी चोर बाज़ारी उनसे होती है वो करने की कोशिश करते हैं यहाँ के वहाँ पे। लेकिन फिर भी वहाँ पे इदारे इतने मजबूत हैं कि आप वहाँ पर मिलावट नहीं कर सकते। आपको दूध भी खालिस मिलेगा, आपको हर चीज़ खालिस मिलेगी। लेकिन मुझे ये बताएं कि जो पंजाब हुकूमत KPK पर जो है वो तनकीद कर रही थी कि स्वात में आप कहाँ थे, स्वात में लोग मर गए, वो बिल्कुल उसकी यानी KPK हुकूमत की कोई कारकर्दगी छुपानी नहीं, देखिए हम नहीं छुपा सकते में अब आप, लेकिन वो खुद क्या कर रहे हैं? KPK में मैं आपको बताऊँ, KPK में तो हुकूमत समझ ले कि बस मारा मारी प्रोग्राम चल रहा है, हर उनका लीडर अंदर है तो उनको मज़े लगे हुए हैं बस। नहीं, फिर भी उनको नहीं कर सकते। फिर मैं बता रहा हूँ ना वो असल में KPK में आपको पता है कि तकरीबन 70 से 80% लोग सोलर पे जा चुके हैं। दूसरी बात, क्योंकि वहाँ पर लोड शेडिंग बड़ी होती थी। अब पंजाब की बात करें, पंजाब में 100% ये बिलिंग लेते हैं। हाँ। लोगों के मीटर काटते हैं, जूतियाँ मारते हैं लोग, बिजली के बिल जो नहीं देते उनको जूतियाँ मारते हैं उनको, मतलब आप सोच रहे हैं तजरीर करते हैं। और आपने ये सुना होगा कि एक बच्चा जिसका बिल आया उसके बाप को पकड़ के ले गए, वो बिल उसने कहा कि बिल, उसने कहा आपको भी पकड़ के ले जाएंगे, उसने बिल की ना देने की वजह से उसने ख़ुदकुशी कर ली। इतने जालिम लोग हैं, इतने जालिम। और ये अब करंट से लगने के, इनको मुआवजा देने के, आपको पता है, मैं आपके साथ एक दफ़ा नेपरा गया तो आपने मुझे बताया कि अगर कोई मरता है तो उसका एक मुआवजा देना पड़ता है। हाँ। वो कुछ लेकिन ये कुछ नहीं देते, ये कागजों में खाना पूरी करते हैं। आपका प्यारा अगर मर जाए और मुआवजा क्या करेंगे आप? नहीं, देखिए उसका तो यानी कि उसकी कमी, देखिए इनको शर्म आएगी जब ये मुआवजे देंगे ना। ये कुछ नहीं, हमने इसलिए नहीं कह रहा कि किसी का मर जाए तो वापस आ जाएगा। ये बेशरम जो है, इनको शर्म आएगी जब ये पैसे प्रूव करेंगे, ऑडिट रिपोर्टों में वो पैसे आएंगे, फिर इनको तकलीफ़ होगी, इनसे पूछा जाएगा कि लोग मर क्यों रहे हैं, वो जगह क्यों नहीं ठीक करते। मेरे कहने का मतलब ये है
کہ ان کو شرم اس طرح نہیں آنی. یہ اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ لوگ مرتے ہیں, لوگوں کے بچے کرنٹ لگ رہے سے مرتے ہیں, بل لینے یہ گھروں تک پہنچ جاتے ہیں. تو وہ جگہوں کو ٹھیک کرنے یہ نہیں پہنچتے. یہ آپ آج ایک دن آپ کا بل سے اوپر ہو بھائی تو ٹھیک ہے نا, یہ ایسے بندے بھیجیں گے, کنیکشن کاٹ دیں گے, پھر نہیں پھر آپ کو گرفتار کریں گے, جوتے ماریں گے آپ کو, آپ کی تار ایک باہر نکلی ہو, میٹر آپ کا جلا ہو, یہ آپ کے ایسی کی تیسی کر دیں گے. اور ان کی وجہ سے ایک بندہ ان کے فیملی کا اگر جان ہار جائے, ہاں تو وہ کوئی ان کا والی بارش نہیں. یہ کہتے ہیں یہ اشتہار چلا دیتے ہیں بجلی کے کھمبوں سے دور رہیے. مطلب یار یہ بدقسمتی ہے. بجلی کے کھمبوں سے تم نے بجلی کے کھمبے کو سکیور تم نے کرنا ہے کہ لوگوں کو دور کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ مطلب آپ نے سکیور کرنے کے بجائے کیا بھائی جان, آپ تو دیکھیں گھروں کے اوپر سے گزر رہی ہیں لاہور میں دیکھیں نا تو ننگی تاریں گھروں کے اوپر سے گزر رہی ہیں, گھر میں لگا پورے گھر والے مر جائے. تو بدقسمتی ہے. میں تو یہی کہہ سکتا ہوں دھوپ ہو تو تب بھی لوگ مر جاتے ہیں, اس میں دھوپ ہو, گرمی ہو تو تب بھی لوگ وجہ میں بتاتا ہوں. پاکستان میں پانی ذخیرہ کرنے کے ذخائر نہیں ہے. پانی سڑکوں پہ جمع ہو جاتا ہے. پانی آپ دنیا بھر میں جائیں, ٹھیک ہے بارشیں ہوتی ہیں کچھ ٹائم کے لیے رہتا ہے, لیکن وہ ختم ہو جاتا ہے. وہ ادھر ہی ختم ہو جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا کہ پانی جمع ہونے کا تو وہاں تصور ہی نہیں ہے نا, کہ وہاں کی تصویریں لگا رہے ہیں. دیکھیں آج کل جو نمائندے ہیں حکومتوں کے, وہ نیو یارک کی تصویریں لگا رہے ہیں, اتنے بھی پانی ہو گیا, اتنے بھی پانی ہو گیا. بھائی وہ پانی ختم بھی ہو جاتا ہے, تمہارا تو مہینہ پانی رہتا ہے. ٹھیک ہے, لوگ مرتے ہیں کرنٹ, ادھر سنا ہے کہ کرنٹ لگنے سے لوگ مر گئے. دیکھیں نا یہ آپ ڈسکوز جو ہے وہ اتنی مہنگی بجلی جو ہے دے رہے ہیں, اور لوگوں کی حفاظت کے لیے کچھ نہیں کیا جا رہا. اس کا ظاہر ہے جہاں پوری دنیا میں جی انڈر گراؤنڈ وائرنگ ہے, نیپرا کو بھی اس کا جواب دینا پڑے گا اللہ کے سامنے بھی, اور یعنی لوگوں پتہ نہیں جی یہ تو ایسے بحث ہو چکے ہیں کہ وہ کہتے ہیں اللہ کے سامنے جب پیش ہوں گے تب جانیں گے. اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ غفور الرحیم ہے. ٹھیک ہے, غفور الرحیم ہے اللہ تعالیٰ. بس یہ عدل کرنے والا بھی تو ہے. ہاں لیکن دیکھا عدل تو ہوگا انشاءاللہ. اللہ رب العزت ضرور, اللہ تعالیٰ کسی معصوم کی جان جب جاتی ہے ان کی وجہ سے تو اللہ ان سے ضرور بدلہ لیں گے. ہمارا تو ایمان ہے, لیکن یہ بحث لوگوں کو ان کو شرم نہیں آتی, ان کو جو مرضی کر لو. پنجاب حکومت کو دیکھیں نا, پنجاب حکومت تھوڑی سوات کے معاملے پر آپ نے یہ نہیں کیا, یہ نہیں کیا. یار آپ نے کیا کیا یار, لاہور میں آپ نے کیا کیا؟ جب بندہ حکومتوں میں ہوتا ہے نا پھر آپ ان کو کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, حکومتوں میں ہوتا ہے تو آپ تنقید کریں گے تو آپ کو ہی نقصان اٹھانا پڑے گا, تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اصل میں یہ جو حکومتیں, تو دیکھیں حکومت تو ہے کہ یہ جو افسران بیٹھے ہیں, جو سیکٹری بیٹھے ہیں, یہ ڈی جی بیٹھے ہیں, یہ جو ڈپٹی ڈائریکٹر بیٹھے ہیں, یہ بیوروکریسی بیٹھی, یہ کس لیے بیٹھے ہیں؟ ان کو گراؤنڈ کا نہیں پتہ. انہوں نے مطلب سارے ہی مریم نواز نے حل کرنا ہے, سارے وزیر اعلیٰ نے دیکھنا ہے, ہر چیز کو دیکھنا ہے. ان کا کوئی کام نہیں ہے. مال تو یہ کھاتے ہیں, پیسہ بنا کے تو باہر یہ بنا کے بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو بس اب میں کیا کہہ سکتا ہوں. چلیں اب واقعی اس کے کوئی الفاظ نہیں ہیں ہمارے پاس کہ 12 بندے ایک دن میں کرنٹ لگنے سے لاہور میں جو ہے وہ جان کی بازی آ رہے ہیں. یہ نقصان جو ہے وہ پورا کبھی بھی نہیں ہو سکتا, چاہے جتنا بھی معاوضہ دیا جائے, جو بھی کیا جائے. بہرحال یہ ہے کہ آپ کی گورننس جو ہے وہ اس پر بڑا سوال ہے کہ نہ ہی تو آپ اس ملک کو دھوپ میں چلا سکتے ہیں, نہ ہی گرمی میں چلا سکتے ہیں, نہ ہی سردی میں چلا سکتے ہیں, نہ ہی برسات میں چلا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو. ہمیں بھی اجازت دیجیے گا, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کے ساتھ کوئی اچھے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.